नाज़रीन, एक बहुत अच्छी बात मुस्तफ़ा कमाल ने कही और कहते हुए वो ब्रेक पे जाता हूँ और स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा होगा वही द टॉप 3 मेयर ऑफ द वर्ल्ड, उसको आप देखते रहिएगा। और इसके साथ साथ कहता हूँ बड़ी छोटी सी बात उन्होंने कही और बहुत अच्छी बात की कि जी एक वडेरा भी नाजिम और उसके बाद जाहिर है उसके इतने वडेरे तो नहीं होंगे ना कि यूसी नाजिम भी बन जाए और उसके साथ दूसरे बन जाए। तो एक टेबल पे बैठेंगे तो कैसे एक वडेरा ये बर्दाश्त करेगा कि उसका हारी उसके सामने बैठे। इसलिए इस निज़ाम की मुखालफत की जाती है क्योंकि वडेरे इस मुल्क में बहुत मजबूत हैं और जब तक ये ख़त्म नहीं होंगे मुल्क के अंदर हालात बेहतर नहीं हो सकते। एक छोटा सा ब्रेक पे वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं सैयद मुस्तफ़ा कमाल से जो नाज़िम कराची हैं और दुनिया के 3 बेहतरीन मेयर्स में इनका शुमार किया गया है फॉरेन पॉलिसी जरीदे के ज़रिए के तरीके से और इनको ये एक एजाज़ मिला है। ये एजाज़ उनका नहीं, ये एजाज़ हर पाकिस्तानी का है। बात कर रहे हैं हमें, अच्छा ये बताइए कि कहा यह भी जा रहा है कि ज़िले हुकूमत की जो माली और इंतजामी इख्तियारात हैं उसे कम करना चाहिए, क्या कहते हैं आप? माली इख्तियारात कहाँ हैं डॉक्टर साहब? मैं तो जो है वो कहता हूँ कि माली इख्तियारात जो है वो और ज्यादा होने चाहिए। देखिए आपको जरा हम तो अपनी सारी चीजें जमा करके जो है वो दे देते हैं। 68% रेवेन्यू कराची कमाता है, सब कुछ जमा करा देता है, फिर अपने 2% 5% के लिए भीख मांग रहा होता है। माली इख्तियारात तो जो है वो नहीं है। माली इख्तियारात तो मैं कहता हूं कि और होनी चाहिए। वो जो बिजनेस है, इसलिए अगर फर्ज करें कि हम यहां से रेवेन्यू जनरेट होता, और दुनिया में ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि आप शंघाई की मिसाल लें कि वहां पर एक परसेंटेज सेट है कि भाई इतनी आप फेडरल गवर्नमेंट को वो शहर इतने कमा कर देगा, उसके ऊपर जितने भी पैसे हैं वो सारा का सारा सिटी को जाता है। तो क्या उस शहर की एडमिनिस्ट्रेशन और लोगों में ये मोटिवेशन है कि यार इससे ज्यादा कमाओ, इतना तो दे देंगे फेडरल गवर्नमेंट को, उससे ज्यादा कमाएंगे तो ये हमारी वेलबींग के लिए इस्तेमाल होगा। यहां पर ऐसा कुछ नहीं है। अब हमारे पास ये मोटिवेशन ही नहीं है। हमें पता है कि जी हमने जितना कमाना है, वो जो लगी लिपटी जो चल रही है एक स्टीरियोटाइप, वही कमा रहे हैं। हमारी कोई एफर्ट्स नहीं है ज्यादा कमाने की कि हम कमाएंगे। हमें पता है कि इसको चले जाना है फेडरल गवर्नमेंट ने, फेडरल गवर्नमेंट से वैसे भीख मांगनी है हमने फिर बाद में। तो क्या कर रहे हैं आप? अपनी रिसोर्सेज को खुद ही डाई डाउन कर रहे हैं। तो खुदारा इस मुल्क को आगे चलाना है, खुदारा बैठिए, ये मैटर हमें बैठकर रिजॉल्व करने चाहिए जहां से कौमें, जहां से मुल्क आगे जाएगी। कराची 68% रेवेन्यू कमा रहा है, अभी 68% कमा रहा है तो पूरे मुल्क को दे रहा है और हम अपने पास नहीं रख रहे। आप इसकी 68% की, जैसे कहते हैं रोटी की साइज को बड़ा कर दें आप, तो सबको बड़े बड़े जो है वो नवाले मिलना शुरू हो जाएंगे। तो यू हैव टू इनलार्ज द साइज ऑफ द पाई, कि आप उसकी जब अभी छोटी रोटी है, सबको छोटे छोटे जो है वो उसका शेयर मिल रहा है, आप इसकी साइज को बड़ा करें, इस रोटी की साइज को बड़ा करें तो सबको जो है वो पेट भर के चीजें मिलेंगी, इंक्लूडिंग उसको भी जो कि दे रहा है, जो पैदा करके दे रहा है। अच्छा एक बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये पूछना चाहूंगा क्योंकि आप इस शहर के मेयर हैं। एक जो बहुत अहम बात है वो ये है कि मेरी नॉलेज के मुताबिक मैं कहता हूं कि दुनिया का वाहिद ये शहर है जिसमें 13 एडमिनिस्ट्रेशन काम कर रही है। टेल मी अबाउट इट। तो ये चीज जरा सा बताइए। जब तो मैं कहता हूं कि हमें तो जो 100 सालों तक नंबर 1 होना चाहिए। कितने मुश्किल शहर में कि जहां पर एक गली जो है वो किसी और की है, बराबर वाली गली जो है वो दूसरे एडमिनिस्ट्रेशन की है। रोड के इस तरफ वाला हिस्सा जो है वो सिटी गवर्नमेंट का, अगली तरफ वाला हिस्सा जो है वो भाई कैंटोनमेंट बोर्ड का है। नाले जो है वो यहां तक मेरे पास से अगला नाला जो है शुरू हो रहा है, वही नाला आगे जाकर कैंटोनमेंट बोर्ड का। मजाक बनाया हुआ जी हमने मतलब ये हम कहते हैं कि फलां हमारे साथ बुरा कर रहा है, फलां मुल्क बुरा कर रहा है, फलां दुश्मन है हमारा। अरे भाई कोई दुश्मन नहीं, हम अपने दुश्मन है खुद। हमसे बड़ा हमारा दुश्मन जो है वो कोई भी नहीं है, यकीन करें। अब 13 आप अपना घर चला सकते हैं डॉक्टर साहब? जब आपके घर में 4 गार्जियन हो, आप किस किस से बड़ा, कौन बड़ा होगा आपके घर में? किस किस से एक काम की परमिशन, एक गार्जियन होता है ना घर के अंदर। तो यहां पर जो है वो यूनिटी ऑफ कमांड, 13 बॉसेज हैं शहर के। एक किसी इदारे के 13 बॉसेज हो, आप इस चैनल टीवी चैनल पे आप काम करते हैं, आपको अगर ये पता हो कि आपके 13 बॉसेज हैं तो आपको पॉलिसी किस किस से लेनी पड़ेगी? 13 लोगों से लेनी पड़ेगी। देयर हैज टू बी वन मैनेजर, राइट? वन। तो एज फार एज म्यूनिसिपल सर्विसेज आर कंसर्न, हमने ये मास्टर प्लान बनाया, हमने इसको प्रीच किया, सबको ऑन बोर्ड लिया। हमने कहा भाई ये देयर हैज टू बी वन, एज फार एज म्यूनिसिपल सर्विसेज आर कंसर्न देयर हैज टू बी वन एडमिनिस्ट्रेशन, दैट इज सीडीजी के। और म्यूनिसिपल सर्विसेज में हम किसी की ओनरशिप लेने नहीं जा रहे, हम डीएचए की लैंड को लेने नहीं जा रहे। हम कहते हैं कि डीएचए जो कचरा जमा करके अभी मेरी लैंडफिल साइट पे डाल रहा है, जिसके वो पैसे नहीं दे रहा, ये हमारा काम है करना। हम कहते हैं कि जो हम सोर्स पे पानी दे रहे हैं, डीएचए डिस्ट्रीब्यूट करके, अगर मैं 100 रुपए पानी के चार्ज कर रहा हूं, डीएचए 1000 रुपए ले रहे हैं, कैंटोनमेंट बोर्ड वाले 1000 रुपए आगे अपने कस्टमर से चार्ज कर रहे हैं। मैं कहता हूं कि ये काम हमारा है, ये किसी और एडमिनिस्ट्रेशन का नहीं है। इस 6 कैंटोनमेंट बोर्ड, देन साइट लिमिटेड, देन डीएचए, देन केपीटी एडमिनिस्ट्रेशन, रेलवे, स्टील मिल की अपनी जुरिसडिक्शन है। आई मीन
اٹس اے موکری. اس میں آپ کو یہ شہر چلانا ہے. نام ایک آدمی کا آتا ہے جب کچھ برا ہو جائے, بورڈ گر گئے, پانی کھڑا ہو گیا, چیز. اب بھائی میں کس کو بتاؤں یار کہ آپ ایئرپورٹ سے لے کر جب آپ میٹروپول تک سفر کرتے ہو تو وہاں سے لے کر وہاں تک 7 اداروں کی جورسڈکشن آتی ہیں, میونسپل جورسڈکشن 7 اداروں کی. اب ایک اسٹرینجر ہے, اگر وہ ایئرپورٹ سے سفر کر رہا ہے شارع فیصل پہ اور میٹروپول تک جاتا ہے, وہ کہیں پہ کچرا دیکھے گا, کہیں پہ برائی دیکھے گا, تو اس نے گالی جو ہے وہ مجھے بکنی, گالیاں جو ہے وہ میئر کو بکنی کہ یہ میئر کیسا ہے اس شہر کا, جس نے, اس کو یہ پتہ ہی نہیں ہوگا کہ یہاں پر آپ کی جورسڈکشن ختم ہو جاتی ہے پر آپ کے یہاں جلتے ہیں. اچھا ایک بات جو پوچھنا چاہتا ہوں, اسی شہر کے اندر جیسے میں نے کہا 13 ادارے ہیں اور وہ اپنا ایڈمنسٹریٹو چلا رہے ہیں, تو ایڈمنسٹریشن چلا رہے ہیں, تو میرا ایک سوال یہ بھی ہے کہ یہاں جو ادارے ہیں ان کے اندر بھی بڑا کلیش نظر آتا ہے. مثلا واٹر بورڈ ہے جو کہ پانی بند کرنے کی بات کرتا ہے کے اے سی جو ہے وہ کہتا ہے کہ جی میرے واجبات ادا نہیں کر رہے ہیں. سٹی جو شہری انتظامیہ ہے وہ کہتی ہے کہ کے اے سی نے جو ہے وہ بہت ساری جگہوں پر ان کی زمین لی ہے اور وہ وہاں پر انہوں نے اپنے ٹرانسفارمر وغیرہ دیے ہیں, اس کے کرائے نہیں دیتے ہیں, اور وہ کے اے سی کہتا ہے کہ جی ہم جو بجلی دے رہے ہیں اس کے بلنگ نہیں ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ بڑا کلیش, اس کو کیسے سالو کریں؟ اب آپ بات کریں گے کے سی والوں سے تو یہ سب کچھ نہیں کہیں گے, ہم نے ان کو اردو میں سمجھا دیا سارا نا, اردو میں ہم نے ان کو سمجھایا, سمجھ میں آئی ان کی بات. نئی ایڈمنسٹریشن آئی تھی تو ان کو شاید پتہ نہیں تھا, وہ بالکل دوسرے. تو میں نے کہا یہ آپ کے لیے برائی ہو جائے گی ساری, آپ کو بھی پتہ ہی نہیں ہے کہ گراؤنڈ ریئلٹیز کی. ہم تو وہ لوگ ہیں جو کے سی کو سپورٹ کر رہے ہیں یہاں پر, اور ہم نے اپنی سڑکوں کو کھدوایا, نئی بنی ہوئی سڑکوں کو کھدوایا, فیڈر جلوائے, آپ کو اپنی گاڑی میں بٹھا کر لے کر جاتے ہیں. جب لوگ آگ لگا رہے ہوتے ہیں تو ہم اپنی گاڑیوں میں بٹھا کے ٹاؤن ناظمین, ایم پی, ایم این ایز اور سٹی ناظم بیٹھ کر لے کر جاتا ہے لوگوں کی. تو ابھی ہم نے ان سے بات ہوئی ہے, تو اب آپ ان کو بلا کر پوچھیں تو وہ ایسی کوئی بھی بات نہیں کریں گے. وہ بےچارے ابھی نئے آئے تھے تو ان کو بھی نہیں پتا تھا. میں صرف آپ کو کیلکولیشن دے دوں کہ 14 ارب روپے کے ڈیوز واٹر بورڈ کے ہیں, ٹھیک ہے. فیڈرل جو ادارے ہیں وہ بل نہیں دیتے ہمیں, پانی لے رہے, پانی فری میں نہیں آتا ڈاکٹر صاحب. پانی میں پمپ کرتا ہوں دھابے جی سے, تو کے سی کے بل جو ہے وہ 2.5 ارب روپے کا ہے سر. پانی آپ کے گھر کے اندر سے تو پانی نہیں نکل رہا نا, پانی جو ہے موٹریں چلا رہے ہیں ہم, سال بھر کا جو بل ہے 2.5 ارب روپے کا بل ہے. اب لوگوں نے سمجھ رکھا ہے کہ جی پانی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, اس کو جو ہے وہ فری میں پیو. بھائی فری میں کوئی چیز نہیں ہے, اس کی کاسٹ ہے. اب فیڈرل ادارے جو ہے اس کی پیمنٹ نہیں کرتے, وہ میرے ٹائم سے نہیں بلکہ ہم نے تو ابھی بہت زیادہ جو ہے وہ لڑائیاں کی ہیں باقاعدہ, اور لڑائی اپنے لیے اپنی ذات کے لیے نہیں. اگر آپ سسٹم کو سپورٹ نہیں کریں گے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جو ہے کولیپس ہو جائے گا. تو ہم نے لڑائیاں کر کے ہم نے کچھ کلیکشن کی, تو 14 ارب روپے ہمارے ڈیوز ہیں جو کہ فیڈرل فائنانس منسٹر نے باقاعدہ بیٹھ کے اس کو جو سیٹل کروایا, اور 6 ارب روپے کے سی والے کہتے ہیں. اس وقت ٹائم بالکل ختم ہو رہا ہے, آخری سوال میں 6 ارب روپے ہمیں کے سی کو دینا ہے. لیکن آخری 2 سوال بہت امپورٹنٹ ہے, چاہوں گا جلدی سے جواب دے. کراچی کے میئر ہیں, طالبانائزیشن کی بات ہو رہی ہے, صوبائی حکومت کہتی ہے کہ ایسے کوئی حالات نہیں, کیا کہیں گے بہت مختصر؟ ویل ہمارے پاس انسیڈنٹس تو ہیں. آپ کے پاس جو نیٹو فورس کی جو گاڑیاں جا رہی تھیں اس کو جلائی گئی ہیں. ہم نے جو ہے پوسٹرز دیکھے, ہم نے جو ہے وہ تمام چیزیں دیکھی ہیں کہ ہم نے ہیرلڈ کی جو ابھی میگزین میں چیزیں آئی ہیں, اور جو جتنے بھی اخبارات جو چیزیں چھاپ رہے ہیں کہ یہاں پر ڈینیل پل یہاں پر مارا گیا, مدرسے جو ہے وہ یہاں پر جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی ہوئے. دوسرا ایک اور بات کہ جس طریقے سے میئر کو پوری دنیا نے ریکگنائز کیا, اور نمبر 1 نمبر 2 نہیں لیکن بیسٹ کیا گیا. کراچی کے پاس 18 ٹاؤن ہے, آپ کے پاس کون سا سب سے بیسٹ ہے؟ ویل ابھی اس پہ آپ نے یہ بالکل مجھے سرپرائز, تو یہ بہت ضروری ہے. دنیا نے اگر مصطفیٰ کمال کو ٹاپ 3 میئرز کے اندر شامل کیا ہوگا تو اس نے بڑی ریسرچ کی ہوگی. میں نے یہ ریسرچ نہیں کی, آپ نے اگر یہ سوال کیا ہے, کل سے میں اس کو ایویلویٹ کروں گا, نیکسٹ پروگرام میں آپ کو بتاؤں گا ہوز نمبر 1. بہت بہت شکریہ مصطفیٰ کمال صاحب. ناظرین آپ نے دیکھا کہ ہم نے اس پروگرام کو ڈیفینیٹلی مصطفیٰ کمال صاحب کے لیے رکھا تھا, اور اس لیے بھی رکھا تھا کہ یہ ایک اعزاز کی بات ہے پاکستان کے ایک میئر کے لیے نہیں بلکہ پورے پاکستانی کے لیے کہ اس وقت فارن پالیسی جو میں نے جیسے کہا امریکن جریدہ ہے, اس نے مصطفیٰ کمال کراچی ناظم کو دنیا کے بہترین میئرز 3 بہترین میئرز میں شامل کیا تھا. اور کچھ باتیں ہم نے ضلعی ناظمین کے حوالے سے بات کی تھی, بہت سارے اور سوالات تھے لیکن وقت کی کمی ہے, اور ہم آپ کی طرف سے پھر مبارکباد دیتے ہیں مصطفیٰ کمال صاحب کو بھی, اور کراچی کی انتظامیہ کو بھی, اور کراچی انتظامیہ کو یعنی ضلع انتظامیہ کو چلانے والے جتنے بھی لوگ ہیں, اور اس کے ان تنظیم سے تعلق رکھتے ہیں, اور جن کے قائد ہیں, اور جو ان کو سپروائز کرتے ہیں, سب کو مبارکباد. اور سب سے زیادہ مبارکباد پاکستانی عوام کو دیتے ہیں. وقت ختم ہو جاتا ہے, ڈاکٹر دانش کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.